अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तख्ती नंबर 9। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमना। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, आवा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी। या ज़बर या, आनिया। ता दो ज़ेर तिन, आनियतिन। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ईला। फा ज़ेर फी, ईलाफी। हमज़ा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। आमना, आवा, आनियतिन, ईलाफी, आईना, बिही। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमज़ा ज़बर अ, जा। जीम या मद ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर अ, जी आ। हा अलिफ ज़बर हा, रा दो ज़ेर रिन, हारिन। नून अलिफ ज़बर ना, रा दो ज़बर रन, नारन। खा या ज़बर खई, रा दो पेश रुन, खैरुन। जाअ, जीअ, हारिन, नारन, खैरुन। दाल अलिफ ज़बर दा, वाव उल्टा पेश वू, दावू। दाल पेश दो, दावूदु। रा पेश रो, वाव या ज़बर वई, रुवई। दाल दो ज़बर दन, रुवैदन। रा ज़बर रा, ضاد वाव पेश ज़ू, रज़ू। रा ज़ेर री, जीम अलिफ ज़बर जा, रिजा। लाम दो पेश लुन, रिजालुन। मीम खड़ी ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली। काफ ज़ेर की, मालिकी। दावूदु, रुवैदन, रज़ू। रिजालुन, मालिकी। शीन या ज़बर शई, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन। ता ज़बर ता, गैन खड़ी ज़बर गा, तगा।
طا زبر طا غين واو زبر غو طغوا طا يا زبر طي را دو زبر رن طيرا عين ألف زبر ع دال دو زد عاد شيء طغى طغوا طيرا عاد عين زبر ع لام كري زبر لا على عين يا زبر عي نون دو پیش نون عين فا يا زر في ها زر هي فيه قاف ألف زبر قا لام زبر لا قال قاف واو زبر قو لام دو پیش لن قول على عين فيه قال قول كاف ألف زبر كا نون زبرنا كان كاف يا زبر كي دال دو زبر دن كيدا كاف يا زبر كي فا زبر فا كيف لام واو زبر لو حادو زير حن لوح لام يا زبر لي سين زبر سا ليس كان كيدا كيف لوح ليس ميم ألف زبر ما لام دو زبر لن مالا خا واو زبر خو فا دو زير فن خوف ميم ألف مد زبر ما همزة دو زير إن ماء واو يا زبر وي لام دو پیش لن ويل يا واو زبر يو ميم دو زير من يوم مالا خوف ماء ويل يوم